बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। मौजूद नाज़रीन, इस्लाह तिलावत के उन्वान से 11वीं क्लास के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो शख्स हम में से नहीं कि जो कुरान को उम्दा तरीक़े से तिलावत न करे। इस हदीस को इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने रिवायत किया है। इस हदीस में एक लफ्ज़ है मल्लम यतगन्ना बिल कुरान, कि जो कुरान करीम को तगन्नी के साथ न पढ़े। इसकी तशरीह और तफसीर में उलमा ने मुख्तलिफ अक़वाल बयान फरमाए हैं। बाज़ उलमा ने फरमाया कि इससे मुराद यही है कि जो तरन्नुम के साथ अच्छे अंदाज से न पढ़े या कोशिश न करे उसके लिए। बाज़ उलमा ने ये भी फरमाया कि जो जहर न करे, यानी आवाज़ को थोड़ा सा निकाल कर ना पढ़े। जैसे पहले भी हमने अर्ज़ किया था कि बाज़ लोग जैसे खामोश तिलावत करते हैं और सिर्फ देख कर समझते हैं दिल ही दिल में कि हम पढ़ रहे हैं। तो ये बाज़ ने कहा कि उनके लिए तवज्जो की बात है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वो शख्स हम में से नहीं, यानी कि वो हमारे तरीक़े पर नहीं है, हमारा मुत्तबे नहीं कहलाएगा वो शख्स कि जो जहर यानी आवाज़ निकाल कर ना पड़े। और आवाज़ निकालने से मुराद ये नहीं है कि लोग परेशान हो, मतलब ये कि कम से कम आप उसको सुन सकें। और बाज़ उलमा ने तगन्नी से मुराद ये भी लिया इस्तिग़ना, कि जो कुरान मजीद पढ़कर अपने तबीयत और अपने दिल का इस्तिग़ना अल्लाह से ना मांगे, जो अपनी अंदर की तबीयत को गनी करने की कोशिश न करे। और ये भी ज़ाहिर है कि एक बड़ी अच्छी सिफत है कि आदमी अपनी तबीयत को लोगों से बेनियाज करे, लोगों से गनी कर दे और अल्लाह का मोहताज रहे, अल्लाह से लौ लगाए, अल्लाह की तरफ तवज्जो रखे। तो फरमाएं कि जो कुरान पढ़कर ये कैफियत अल्लाह से तलब ना करे, इस तरह की चीज़ें अपने अंदर यानी कि पैदा ना करे। ऐसा ना हो खुदा न खास्ता कि कुरान पढ़कर फिर उसे तबीयत में गिना ना हो और उसे वही लोगों से उम्मीदें रहें, तारीफ़ के हवाले से या किसी भी हवाले से लोगों से तवक्को और उम्मीद रहे। ये ज़ाहिर है कि इस तरह की जो मनफी और बुरी सिफ़ात हैं वो तबीयत में नहीं होनी चाहिए। तो ये हदीस शरीफ बहुत से मानी की मुतहम्मिल है और हमें कई जिहतों से मैं समझता हूँ कि रहनुमाई करने का हमारे लिए बाइस है। और ख़ास तौर पर हुस्न आवाज़ के हवाले से कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अच्छा कुरान मजीद पढ़ने की कोशिश करें और उम्दा अंदाज से पढ़ें। महज कुरान मजीद मुकम्मल कर देना, महज कुरान मजीद का ख़त्म शरीफ और आपस में इस हवाले से भाग दौड़ के बस मैं जल्दी से जल्दी पूरा करके फ़लाँ से आगे निकल जाऊँ, कुरान मजीद पर कुरान मजीद मुकम्मल कर लूँ, ये कोई कमाल नहीं है। कमाल ये है कि अगरचे आपने बज़ाहिर एक या दो कुरान मजीद पढ़े हों लेकिन उम्दा तलफ़्फ़ुज़ के साथ अच्छे अंदाज से पढ़े हों, और उससे भी ज़्यादा कमाल ये है कि आपने उसको समझने की भी कोशिश की हो, और मज़ीद कमाल ये है कि उस पर फिर अमल करने के लिए भी आप आमादा भी हों और बाकायदा अमल भी करें। ये ज़ाहिर है कि मुसलसल फिर कमालात हैं। इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने अंदर बेहतरी की कोशिश करनी चाहिए। और इस मालूमात और इस वजाहत के बाद आज की जो तिलावत हम क्लास में शामिल कर रहे हैं वो सूरतुन नस्र की तिलावत है। कुरान मजीद की मशहूर सूरह मुबारक इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, और बहुत से लोग यकीन नमाज में तिलावत करते हैं। तो इसकी हम तिलावत भी कर रहे हैं, अल्फाज के कुछ मानी भी आपके सामने बयान करेंगे। सूरतुन नस्र मदनी है। बाज़ उलमा ने यानी अगरचे नुज़ूल इसका मक्का मुकर्रमा में हुआ लेकिन चूँकि हिजरत के बाद हुआ है इसलिए इसको मदनी कहते हैं। बाज़ उलमा ने फरमाया कि ये फ़तह मक्का के मौके पर ये सूरत नाजिल हुई। बाज़ ने फरमाया कि हज्जतुल वदा के मौके पर नाजिल हुई और इसमें जौक दर जौक मुसलमान लोगों के इस्लाम में दाखिल होने की तरफ इशारा फरमाया गया। और इसी मुनासिबत से फरमाया गया कि जब आप ये मंज़र देखें तो और अल्लाह की बारगाह में रुजू करें और अल्लाह का ज़िक्र करें, तस्बीह इस्तिग़फ़ार वग़ैरह करें। और तस्बीह और इस्तिग़फ़ार यकीनन जिस तरह अल्लाह की कोई नेमत हासिल हो उस मौके पर भी करना चाहिए ताकि वो शुक्र में शुमार हो। और इसी तरीके से जब कोई आजमाइश आ जाए, जब कोई मुसीबत आ जाए तो उसके लिए भी कसरत से तौबा और इस्तिग़फ़ार और अल्लाह की हम्द करनी चाहिए। तो उसकी बरकत से भी अल्लाह रब्बुल आलमीन मुश्किलात को दूर फरमाता है। तो आज की तिलावत हम कर रहे हैं सूरतुन नस्र, जिसको सूरह फतह भी कहते हैं, सूरह तौदी यानी अलविदाई सूरत भी कहते हैं। कि ज़ाहिर है कि फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा उसके बाद किया है, तो इस एतबार से अलविदा का भी यानी इसमें एक तसव्वुर दिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह
یہ والفتح میں چونکہ ہا ہے آخر میں، اس کی اس انداز سے ادائیگی کہ جس سے بہت نمایاں محسوس ہو، ظاہر ہے کہ مشکل ہے، اس لیے کم از کم آپ کو خود کو آواز آ جائے کہ میں نے ہا کو پڑھا ہے، یہ کافی ہے۔ بعض لوگ اس کو زبر دے دیتے ہیں اس کی اظہار کے لیے، والفتح، تو اس انداز سے زبر بھی ظاہر ہے کہ یہاں پر پیدا نہ ہو، آپ کو آواز آ جائے کہ میں نے ہا کی ادائیگی کی ہے۔ اذا جاء نصر، یہاں پہ جاء میں مد ہوگا، یعنی حروف مدہ 3 ہیں، الف واو یا، تو یہاں پر جا میں جو الف ہے اس کے بعد جب یعنی حروف مدہ میں کوئی حرف آ جائے اور پھر اس کے بعد حمزہ یا سکون آ جائے، جزم آ جائے، تو اس کو پھر ظاہر ہے کہ مد کر کے پڑھتے ہیں، یعنی کہ پھر مد کی بھی پھر مقداریں ہیں کہ 2 الف یا 3 الف و 4، اس کی پھر اقسام ہیں، ہم اس تفصیل میں نہیں جا رہے تاکہ ہمارے عام ناظرین کو مشکلات نہ ہوں۔ اتنا ضرور ہے کہ آپ جب قرآن میں مد دیکھیں تو پھر اس کو ایک الف سے بھی زیادہ کر کے آپ نے کھینچنا ہے۔ ایک الف کی ایک مقدار ہوتی ہے جو 2 حرکات کے برابر ہوتی ہے، جو پہلے ہم بتا چکے، اس سے بھی زیادہ آپ کھینچیں گے، جیسے جا آپ دیکھیں گے مد لگی ہوئی ہے وہاں پر، اس کو زیادہ کھینچیں گے۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس، یہاں پہ غنہ کریں گے، الناس، نون جب بھی مشدد ہو یا میم مشدد یعنی تشدید والا ہو تو اس پہ غنہ کریں گے۔ ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، الف ہے اس لیے اس کو ایک الف کی مقدار کھینچا جائے گا۔ فسبح بحمد ربک واستغفر، یہاں واستغفر کی را کے بعد ایک ہا ہے، ظاہر ہے اس پہ وقف بھی جیسے اگر کریں اور پھر ہا کی آواز بھی آئے، یہ ہا نہیں ہے، ہا ہے یہ، تو یہ بھی اسی طرح کہ آپ کو اس کی آواز آ جائے اور محسوس ہو جائے، اس کی اپنی آواز آپ خود سن لیں، یہ کافی ہے۔ واستغفر، یا پھر ملا کر پڑھ لیجئے، واستغفرہ انہ کان توابا، تو یہ سورۃ النصر ہے، اس کا جو پیغام ہے وہ بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے، نہیں ہم استغفار بھی کریں، حمد بھی کریں۔ اذا جاء، اذا مانے جب، جاء آ جائے، نصر اللہ، اللہ کی مدد، والفتح، اور اللہ کی طرف سے فتح۔ ورأیت الناس، رأیت مانے آپ دیکھیں، الناس لوگوں کو، یدخلون کہ وہ داخل ہو رہے ہیں، فی دین اللہ اللہ کے دین میں، افواجا فوج در فوج، جماعت در جماعت، گروہ در گروہ لوگ اللہ کے دین کی، یہ ایک بشارت تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ایک وقت آئے گا کہ لوگ اس طرح دین میں داخل ہوں گے، اور یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی یہ منظر دیکھا، اور بعد میں بھی اسی طرح سے لوگ جوق در جوق اسلام میں داخل ہوتے رہے۔ افواجا فوج در فوج یعنی گروہ در گروہ، تو جب یہ منظر آپ دیکھیں فرمایا فسبح، سبح کا مطلب ہوتا ہے تسبیح کیجیے، بحمد ربک، اپنے رب کی حمد کے ساتھ، یعنی کہ ایسی تسبیح کہ جس میں تسبیح بھی ہو اور حمد بھی ہو، جیسے سبحان اللہ و بحمدہ، اب اس میں سبحان بھی آ گیا تو سبح پر عمل ہو گیا، و بحمدہ کا تو بحمد ربک پر بھی عمل ہو گیا، تو اس لیے ایسی بھی تسبیح کرنی چاہیے، خالص سبحان ربی العلیٰ بھی پڑھتے ہیں رکوع میں، سبحان ربی سجدے میں، سبحان ربی العظیم رکوع میں، تو اسی طریقے سے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اس کے بھی بہت سے فضائل و کمالات ہیں، کبھی انشاءاللہ الگ سے اس موضوع پر بیان کریں گے کہ ان تسبیحات کی کیا کیا برکتیں اور فضائل ہیں۔ واستغفر، اور استغفار کیجیے، یہاں پر علماء نے لکھا کہ ای استغفر لامتک، یعنی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی امت کے لیے استغفار کیجیے، تو یقیناً رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے بہت دعائیں فرمائی، آج اس کا تقاضا ہے کہ ہم بھی کثرت سے حضور کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کیا کریں، ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز میں تو نماز پڑھا کریں، انہوں نے ہمیں ہر وقت یاد رکھا، ہم بھی سرکار کو یاد رکھیں۔ جمعے کی بابرکت رات ہے، کوشش کیجیے گا کہ کثرت سے درود شریف بھی پڑھیں، سورہ دخان کی تلاوت کیجیے، سورہ کہف کی تلاوت کیجیے، اگلے دن پھر جمعہ ہے، جمعے کی برکتیں حاصل کیجیے، جس قدر ہو سکے ان لمحات کو ہم کام میں لائیں، دعاؤں کی بھی کثرت کریں، استغفار کی بھی کثرت کریں، اور ان ساعتوں کو ہم ضائع نہ کریں۔ آخر میں فرمائے کہ انہو کان توابا، تو بے شک اللہ تبارک و تعالی ضرور بہت زیادہ توبہ قبول فرمانے والا ہے، یا بہت زیادہ توجہ فرمانے والا ہے، یعنی بندے جتنی توجہ کرتے ہیں اللہ اس سے زیادہ توجہ فرمانے والا ہے۔ تو یہ ناظرین آج کی کلاس تھی کہ جس میں سورۃ النصر کی کچھ فضیلت اور اس کی برکتیں آپ کے سامنے، یعنی جو اس کا پیغام ہے وہ بیان کیا، شب جمعۃ المبارک کے حوالے سے کچھ چیزوں کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرائی ہے، باقی حسن آواز کیا ہے، تغنی کیا چیز ہے، جو شروع میں ہم نے کچھ معانی بیان کیے، اس حوالے سے بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔
اللہ رب العالمین ہم سب کو آج کی اس بابرکت رات کی بھی برکتیں عطا فرمائے، سورۃ النصر اور دیگر جو تلاوات ہیں ان کی بھی برکتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، درود السلام کی بھی کثرت کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔